Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear viewers, welcome back into my YouTube channel Biology with Sadiq. आज का जो टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो है कंपाउंड टिश्यू इन प्लांट्स। इससे पहले हमने प्लांट्स में जो सिंपल टिश्यू पढ़ा था, इनमें फिर हमने मेरिस्टेमेटिक टिश्यू पढ़ा था, फिर हमने परमानेंट टिश्यू पढ़ा था। लेकिन आज हम कंपाउंड टिश्यू या कम्प्लेक्स टिश्यू पढ़ रहे हैं। कंपाउंड टिश्यू प्लांट्स में क्या होते हैं? द टिश्यू मेड ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेल। वो टिश्यू, वो बाप जो मुख्तलिफ किस्म के सेल्स के मजमूए से बने होते हैं, इनको हम कंपाउंड टिश्यू कहते हैं या कम्प्लेक्स टिश्यू कहते हैं। प्लांट्स में वो टिश्यू, वो बाप जो डिफरेंट काइंड ऑफ सेल के मजमूए से बने होते हैं, इनको हम क्या कहते हैं? कंपाउंड टिश्यू कहते हैं, या इनको हम क्या कहते हैं? कम्प्लेक्स टिश्यू कहते हैं। इससे पहले हमने भी इसका डेफिनेशन पढ़ा था, लेकिन आज हम कंपाउंड टिश्यू या कम्प्लेक्स टिश्यू तफसील से बता रहे हैं। हमारे पास कंपाउंड टिश्यू में जो एग्जांपल आता है वो क्या है? वस्कुलर बंडल। कंपाउंड या कम्प्लेक्स टिश्यू में हमारे पास आज का मिसाल क्या है? वस्कुलर बंडल। वस्कुलर बंडल हमारे पास जो प्लांट में जो टिश्यू मौजूद होते हैं, जाइलम एंड फ्लोएम, उसको हम क्या कहते हैं? वस्कुलर बंडल कहते हैं। वस्कुलर बंडल में एक आता है जाइलम और दूसरा आता है फ्लोएम आता है। जाइलम हमारे पास क्या क्या काम करता है? प्लांट्स में वो टिश्यू है जो प्लांट में ट्रांसपोर्ट वाटर मिनरल फ्रॉम सेल टू प्लांट्स डिफरेंट पार्ट्स। वो टिश्यू या वो जो बाप जो के वाटर को, मिनरल्स को सेल से प्लांट के दूसरे हिस्सों को पहुंचाते हैं, और किसकी जिम्मेदारी है? वो जाइलम टिश्यू की जिम्मेदारी है, जाइलम बाफ्ट की जिम्मेदारी है। उर्दू में हम टिश्यू को क्या कहते हैं? बाफ्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? बाफ्ट। क्या कहते हैं? बाफ्ट। तो जाइलम का क्या काम है? जाइलम का काम ये है कि ये जो वाटर मिनरल्स वगैरह सेल से प्लांट के दूसरे हिस्सों को पहुंचाते हैं। तो जाइलम का काम ये है कि ये क्या होगा? ये यूनिडायरेक्शनल होगा। क्या होगा? यूनिडायरेक्शनल। इसका ये यूनिडायरेक्शनल का मतलब ये है कि ये सिर्फ और सिर्फ रूट्स की जानिब से ऊपर की जानिब ये पानी ले जाएगा। ठीक है, तो ये यूनिडायरेक्शनल है, एक तरफ ये ट्रांसपोर्ट करता है। ठीक है, और इसके अलावा ये क्या करता है? आल्सो प्रोवाइड सपोर्ट। ये प्लांट्स को सपोर्ट भी करता है। खासकर वो यंग प्लांट होते हैं उसको ये सपोर्ट भी प्रोवाइड करते हैं। सपोर्ट मतलब है ये इरेक्ट होता है, बिल्कुल शेप इनका मेंटेन होता है, और अपनी जो है एक्टिविटी बरकरार रखते हैं। इनको क्या कहते हैं? हम सपोर्ट कहते हैं। अब आते हैं, ये जो जाइलम है हम इसलिए कहते हैं कि ये वस्कुलर बंडल है या कंपाउंड टिश्यू है, ये मुख्तलिफ किस्म के सेल से बने होते हैं। हमारे पास जाइलम कौन कौन से सेल पर मुश्तमिल होते हैं? ट्रिकीड्स है, वेसल्स है, जाइलम पेरेन्काइमा है, और जाइलम फाइबर है। ये तकरीबन 1 2 3 4 किस्म के जो सेल है मुख्तलिफ किस्म के, वो मिलकर जाइलम टिश्यू बनाता है। सबसे पहले आता है ट्रिकीड्स आते हैं। ट्रिकीड क्या चीज है और ये क्या काम करता है जाइलम में, या और इनका स्ट्रक्चर कैसा है, शेप कैसा है? ये हमारे पास लांग है। क्या है? लांग। आप देखिए इधर, ये लांग इलांगेटेड सेल है। नेरो, नेरो का मतलब क्या है? नेरो है, तंग है। ठीक है, और इनके जो सेल्स है वो क्या है? डेड सेल्स है। जो जाइलम में ट्रिकीड्स मौजूद होते हैं वो डेड सेल होते हैं। डेड सेल का मतलब ये है कि इनमें जो प्रोटोप्लाज्म है वो नहीं होता। इनका मतलब है कि साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियोप्लाज्म में जो मटेरियल होता है, सेल ऑर्गेनिज्म होते हैं, वो नहीं होते, बल्कि इनके डेड होता है। वो मजीद ग्रोथ नहीं करता, वो मजीद डिवाइड नहीं होता, वो मजीद नहीं बढ़ता, बल्कि इनके जो सारे सेल ऑर्गेनिज्म और साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियोप्लाज्म, बल्कि सारा प्रोटोप्लाज्म है वो क्या होता है? डेड होता है। उनको हम क्या कहते हैं? प्लांट में डेड सेल कहते हैं। लेकिन एक काम है कि ये मुख्तलिफ किस्म फंक्शन सर अंजाम देते हैं, लेकिन ये ग्रोथ नहीं करता, ये बढ़ता नहीं, ये डिवाइड नहीं होता। उनको हम प्लांट में क्या कहते हैं? डेड सेल कहते हैं। और इनका जो है प्रोटोप्लाज्म वो खत्म हो चुका होता है, उनको हम क्या कहते हैं? डेड सेल कहते हैं। और ये दूसरी खासियत इसकी है कि ये इनके जो एंड होते हैं वो टेम्परिंग होंगे। अब देखिए ये इनके एंड है। ठीक है, ये इनके एंड है, ये टेम्परिंग है। मार्कर की जो ये निब है इनकी तरफ, ये क्या है? टेम्परिंग है। ठीक है, और दूसरा हमारे पास जो काम, ये ट्रिकेट क्या काम करता है? ट्रिकेट काम करता है वाटर ट्रांसपोर्ट। ये पानी को, खास जो वाटर का ट्रांसपोर्ट होता है, ये कौन से सेल सर अंजाम देते हैं? ट्रिकेट सर अंजाम देते हैं। अब आते दूसरे नंबर पर वेसल आते हैं। वेसल हमारे पास क्या है? वाइड है। वाइड मतलब क्या है कि ये थोड़ा सा मोटे होते हैं। ठीक है, ट्यूब है और ट्यूब लाइक है, क्योंकि इनमें भी ट्रांसपोर्ट होगा, ट्यूब की शक्ल की होगी। ये सिर्फ डेड होंगे, और इनमें क्या होंगे? पोर्स होंगे। ये अब देखिए इनमें क्या है? ये पोर्स है। ठीक है, और साथ साथ हमारे पास अब जाइलम पेरेन्काइमा आता है। जाइलम पेरेन्काइमा
جو ہے لیونگ سیل ہے، اور اس میں کیا ہوتے ہیں فوڈ اسٹور ہے۔ زیلم میں جو زیلم پیرنکائما ہے یہ کیا ہوں گے؟ لیونگ سیل ہوں گے، کیونکہ وہ اپنے فنکشن کو سر انجام دیں گے، ٹھیک ہے، مختلف قسم کے، اور ان میں پروٹوپلازم موجود ہوگا، سیل آرگنیل موجود ہوں گے، اور ساتھ ساتھ یہ فوڈ کو جو کیا کریں گے؟ اسٹور کریں گے۔ اور اب آتے ہیں زیلم فائبر، یہ ہمارے پاس کیا کرتے ہیں؟ سپورٹ دیتے ہیں، اسٹرینتھ دیتے ہیں پلانٹ کو۔ یہ ہمارے پاس ٹرکیڈ ہے، یہ ویسل ہے، اور یہ کیا ہے؟ فائبر ہے۔ اب ہمارے پاس یہ کیا ہو گیا؟ اوورال زائلم ہو گیا واسکولر بنڈل میں، اور جو واسکولر بنڈل ہم کون سے ٹاپک میں پڑھ رہے ہیں؟ کمپاؤنڈ ٹیشو میں پڑھ رہے ہیں۔ اب آتے ہیں ہمارے پاس جو دوسرا قسم کی جو کمپاؤنڈ ٹیشو ہے واسکولر بنڈل میں، ایگزامپل ہمارے پاس کیا ہے؟ فلوئم ہے۔ اس کا کام کیا ہے؟ ٹرانسپورٹ آف فوڈ فرام لیوز ٹو ادر پارٹس آف پلانٹ۔ اس کا یہ کام ہے کہ یہ فوڈ کی کنڈکشن کرے گا، فوڈ کی ٹرانسپورٹ کرے گا، کہاں سے؟ لیوز سے دوسرے پارٹس کو۔ لیوز سے اس لیے ٹرانسپورٹ کرے گا کہ لیوز میں خوراک بنتا ہے، فوٹوسنتھیسس کا پروسیس ہوتا ہے، جب لیوز میں بنتا ہے تو پھر اس کا ٹرانسپورٹ کرنا کس کا کام ہے؟ فلیم کا کام ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس سے آپ یہ بھی مراد لے سکتے ہیں کہ یہ خوراک کو کہاں لے جائے گا؟ سورس سے کہاں تک؟ سنک تک۔ اس کا مطلب ہے کہ سورس جہاں بنے تھا یا یہاں سے پریپیئر ہوا تھا، اور یہاں جس جگہ پر یا اسٹور ہوا تھا، جس جگہ پر خوراک اسٹور ہوتا ہے یا پریپیئر ہوتا ہے، وہ اس جگہ کو ہم کیا کہتے ہیں؟ سورس کہتے ہیں۔ اور جہاں جگہ پر وہ یوز ہوتا ہے، استعمال ہوتا ہے، اس کو ہم کیا کہیں گے؟ سنک کہیں گے، ٹھیک ہے۔ جہاں پر خوراک استعمال ہوتا ہے اس کو ہم سنک کہیں گے، جہاں پر یہ خوراک پریپیئر ہوتا ہے یا اسٹور ہوتا ہے اس کو ہم کیا کریں گے؟ سورس۔ تو آپ فلیم کا ڈیفینیشن اس طرح بھی کر سکتے ہیں کہ ٹیشو اینڈ پلانٹ which transport یا conduct یا carry the food from source to sink۔ اب اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں کہ the tissue which transport the prepared food or store food from one part to another part where it is needed، ٹھیک ہے۔ اب آتے ہیں ہمارے پاس جو کمپاؤنڈ ٹیشو میں جو ہم فلیم ہے، ان کے جو فریم کس کس سیل سے بنے تھے، جس طرح ہم نے پڑھا تھا کہ زائلم ٹرکیڈ سے، ویسل سے، زائلم پیرنکائما اور زائلم فائبر سے بنے تھے۔ اس طرح اب ہم پڑھیں گے کہ جو ہمارے پاس یہ جو فریم ہے اور کون کون سے سیل سے بنے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے ہمارے پاس آتے سیو ٹیوب ایلیمنٹس۔ یہ سیو ٹیوب ایلیمنٹس کیا ہے؟ لانگ ٹیوبز ہیونگ سیو پلیٹ۔ یہ ہمارے پاس بالکل لانگ ٹیوب لائک اسٹرکچر ہے، یہ ہمارے پاس کیا ہے؟ سیو ایلیمنٹس ہے، ٹھیک ہے۔ اور ان میں کیا موجود ہوں گے؟ فلو سیو پلیٹ ہوں گے، کیوں گے؟ یہ ہمارے پاس کیا ہوں گے؟ ہولز ہوں گے، پورز ہوں گے، اور اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ سیو پلیٹ کہتے ہیں۔ اور ان میں کیا ہوگا؟ فلو آف فوڈ ہوگا، ان میں فوڈ کا کنڈکشن ہوگا، فوڈ کا ٹرانسپورٹ ہوگا سیو پلیٹ کے ذریعے، ٹھیک ہے۔ دوسرے ہمارے پاس سیل آتے ہیں کمپینین سیل۔ کمپینین سیل بھی لیونگ ہوں گے، ایکٹیو ہوں گے، ہیلپ سیو ٹیوب اینڈ فوڈ ٹرانسپورٹ، اور یہ ہمارے پاس سیو ایلیمنٹ کے ساتھ اٹیچ ہوں گے، اور یہ سیو ایلیمنٹ کے ساتھ کیا کریں گے؟ ہیلپ کریں گے، سپورٹ کریں گے خوراک کنڈکشن میں، فوڈ کنڈکشن میں۔ اور اب جس طرح ہمارے پاس زائلم پیرنکائما ہے، اس طرح فلوئم پیرنکائما ہوگا، یہاں پر کبھی کبھی اسٹور فوڈ بھی ہوگا، اور اس طرح فلوئم فائبر یہاں پر یہ کیا کرے گا؟ سپورٹ کرے گا۔ اور یہ ہمارے پاس کیا ہے؟ فلوئم کی جو ہے ٹیشو کی کیا ہے؟ اسٹرکچر ہے۔ ان میں یہ سیو ایلیمنٹ کا سیل ہے، ان میں یہ سیو پلیٹ بنے ہوتے ہیں، اور اس سائڈ پر جو میں نے ڈرا کیا یہ کیا ہے؟ کمپینین سیل ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ لیکچر سمجھ آیا ہوگا، اگر نہیں آیا ہوگا برائے مہربانی کمنٹ میں اپنا سوالات پوچھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔